हाशमीन के साथ मिलकर प्रस्तिश में आगे बढ़ेंगे और खुदा के नाम की इज्जत और जलाल देंगे। अपने हाथों का इस्तेमाल करते हुए अपने होठों को खोलते हुए खुदा के अंदर में दाखिल होंगे और खुदा के नाम को इज्जत और जलाल अपने सरों को झुकाएंगे और खुदा की हुजूर को महसूस करते हुए हम दुआ में आगे बढ़ेंगे बहन शमीर के साथ मिलकर। खुदा बाप और बेटे पाक रूह कुद्दूस के नाम में, ऐ बाप मैं नमाज की दिल की गहराइयों से तेरे हुजूर
शुक्र गुजार हूँ कि तूने हमें जिंदगी बख्शी, सलामती बख्शी और आज भी सब ने दिया कि हम सबक के आराम में दाखिल हों और तेरे पाक नाम को जलाल दे। जलाल के बादशाह आज भी सुबह हमारा जितना तेरे हजूर तुझे पसंद आए और हम तेरी सताइश शुरू बदल जान अपने सोचो ख्यालों से और दिल की गहराइयों से कर सके, क्योंकि तू फजल का खुदा है, तू सच्चाई का खुदा है, तू रहम का खुदा है और तू कर्ज का खुदा है। तू इब्राहिम, इसहाक और याकूब का जिंदा और काबिल खुदा है जो आज भी बाप के दाहिने तरफ मौजूद है। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। जाहो जलाल के बादशाह, हमारी जान तेरी सताइश करती है और तेरे नाम की जय जयकार करती है, क्योंकि तू ही जमीन और आसमान का काबिल है, जिसके आगे दुनिया का हर एक घुटना झुक जाता है। मेरी जान तुझे मुबारक करती है। खुदा आज हम तेरे हुजूर झुके हैं और हम जितनी तेरी प्रस्तुत करें वो रूह सच्चाई से हो, तेरी पाक मर्जी के मुताबिक हो और तेरे नाम को जलाल देने के लिए हो। हम तेरी जय जयकार कर सके और हम तुझ जिंदा खुदा को मुबारक कर सके, क्योंकि तू अजीम और पाक है और तू ही सच्चाई का काबिल खुदा है। आज जितनी जाने है इन सबों के लिए मैं तेरी बड़ी बरकत चाहती हूँ। सच्चाई के खुदा, रहम के खुदा, मैं तेरी मिन्नत करती हूँ कि हम सबों को जो तेरे हुजूर मौजूद हैं तू बरकत बख्शना और उन जिंदगियों के लिए जो तेरे हुजूर आने वाली हैं, ऐ बाप मैं तेरी मिन्नत करती हूँ कि तू उनको घेर ला, तेरे रूह की मुलायम छड़ी में मलामत करे, ताकि वो अपने दुनियावी कामों को छोड़कर, अपनी सारी नाराज़गी को छोड़कर, अपनी लापरवाहियों को छोड़कर खुदा तुझे अव्वल हो जाते और सबक के दिन को याद करके पाक माने और एक खुदा तुझसे बरकत पाए, क्योंकि तू बरकत का खुदा है, तू इत्मीनान का खुदा है, तू तशब्बी और तसल्ली का खुदा है और तू ही रहम करने वाला खुदा है। हम तेरे रहम को चाहते हैं। पाक को आज भी शामदीद कहते हैं, हम तुझे वेलकम कहते हैं और आज की सुबह हम तेरी गहरी गाइडेंस को चाहते हैं, तेरी जिंदा आवाज को चाहते हैं। आज तेरी प्रेजेंस मिन्नत करते हैं तुझे पाक कि तू हमारी एक जिंदगी पर अपना पहरा लगा और आज तू हमारी जिंदगियों के ऊपर अपने आसमान को खोलकर हमारी जिंदगियों के ऊपर रूह की गहरी बारिश को बरसा, ताकि हम रूह से भर जाए और तेरे नाम को जलाल दे सके। पाक मैं तेरी मिन्नत करती हूँ कि तू हमें प्रस्तुत करना सिखा, हमारे लोगों को चोर पाल कर, ताकि हम रोज सच्चाई से तेरी प्रस्तुत करें। जितना वक्त हमने तेरी हज़ूरी में गुजारा है करते हैं और बाकी वक्त के लिए तेरी खास बरकत चाहते हैं। मिन्नत करते हैं मेरे पाक खुदा कि तू बाकी वक्त में हमारी रहनुमाई करना और अपने गहरे मज़ा को, अपनी गहरी रसूली को लगाए रखना, ताकि हम जितना वक्त तेरी हज़ूरी में गुजारें वो तेरी बात के मुताबिक हो और तेरे जलाल के लिए हो। हमारे बदनों से तेरा जलाल जाहिर हो, ताकि जलाल यीशु नाम को मिल जाए। हम सबों को बड़ी बरकत देना, मसीह यीशु के अजीम कादर और जलाल नाम के वसीला से मांग लेते हैं, आमीन। आइए हम इसी तरह खुदा के मुकद्दस नाम में आगे बढ़ेंगे और खुदा के नाम की इज्जत और जला देते हुए हम गीत गाएंगे और तो नचना तो मालूम होगा जब यीशु का जलाल होगा। सब मिलकर गाएंगे, अपने हाथों को इस्तेमाल करते हुए खुदा के नाम की इज्जत और जला देंगे। ओ तो नचना कमाल होगा, ओ तो नचना कमाल होगा, चलो यीशु का जलाल होगा।
طرح خدا کے مقدس نام میں آگے بڑھیں گے اور خدا کے نام کی عزت اور جلال دیتے ہوئے ہم خدا کے مقدس نام میں آگے بڑھیں گے، خدا کی پرستش میں آگے بڑھیں گے، خدا کے نام کی عزت اور جلال دیتے ہوئے ہم گیت گائیں گے، گیت سب آگے خوش ہو کے ہوتی بارگاہ سے نچا ہے سلام، ابھی کر گائیں گے اپنے ہاتھوں کا استعمال کرتے ہوئے خدا کے نام کی عزت اور جلال دیں گے۔ گیت گا کے مصطفیٰ کے، گیت گا کے مصطفیٰ کے، خوش ہو کے ہوتی بارگاہ سے نچا میں سجا، میں سجا ہوتی بارگاہ سے نچا میں سجا، میں تیرا جگہ نچا گا، میں تیرا جگہ، میں تیرا جگہ نچا گا، میں تیرا جگہ، ہونے میری آنکھوں ہونے آئے ہم وقت ہے کہ ہم خدا کی زندہ آواز سننے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں، سب لوگ اپنے قدموں پر کھڑے ہو جائیں، آج ہم خدا کی برکت لینے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں گے، اسی طرح ہم کلام کے واسطہ کو لینے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں گے، کیونکہ میرے عزیزوں جب بھی اس خدا کا کلام نازل ہوتا ہم لوگ بے تسلیم نہیں لوٹنا، اسی طرح ہم آج خدا کی برکت کو لینے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں، سب آپ کے برکت ہو جائے، سب آپ آسمان کی طرف اٹھ جائے اور اس خدا سے آج برکت لینے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں، کیونکہ میرے عزیزوں جب اس خدا کا کلام نازل ہوتا اور صرف نہیں لوٹا بلکہ وہ بچے زمین کو بھی سلام کر دیتا، اور وہ خدا کا کلام چوبیداری تلوار ہے اور خودے خودے میں سے بھی ہو کر گزر جاتا ہے، آج اسی طرح میری اور آپ کی زندگی میں سے بھی ہو کر خدا کا کلام گزر جائے، اسی طرح سب آسمان کی طرف پورے سب آنکھیں بند ہو جائیں اور ہم دعائیں حالت میں کورس گائیں گے اور اپنے آپ کو کلام خدا کے لیے تیار کریں گے۔
اور اپنے آپ کو کلام کو سننے کے لیے تیار کریں. یقیناً اب خدا کی آواز ہماری زندگی تک پہنچنے والی ہے تو ہم اپنے آپ کو تیار کریں گے اور خداوند کے کلام کے لیے پاک بادشاہ سے حکمت اور دلائی مانگیں گے تاکہ خدا کا کلام جب ہماری زندگی تک پہنچے تو ہم اسے قبول کرنے والے بنیں. ہم کورس گائیں گے بوٹا میں تیرا یسوع میرے شافی. ہم سب مل کر کہیں گے کہ کلام میں لکھا ہے کہ جو درخت پانی کی ندیوں کے پاس لگایا جاتا ہے وہ بار بار رہتا ہے, وہ پھلتا رہتا ہے, وہ سدا سبز رہتا ہے, لہراتا رہتا ہے. بوٹا میں تیرا یسوع میرے شافی, میں نلا پانی دے کنارے. بوٹا میں تیرا یسوع میرے شافی, میں نلا پانی دے کنارے. تو میری تسلی, تو میری عبادت, میں ہاں تیرے ہی سہارے. تو میری تسلی, تو میری عبادت, میں ہاں تیرے ہی سہارے. جتنی زندگیاں خداوند کو اپنے آپ کو خداوند کے تابع کرنا چاہتی اور کہتی ہیں کہ خداوند میں مانتا ہوں, وہ اپنے آپ کو خداوند کے تابع کیجیے اور کہیے کہ میں تیرا بوٹا ہوں. دل سے کہیں گے بوٹا میں تیرا یسوع میرے شافی, میں نلا پانی دے کنارے. بوٹا میں تیرا یسوع میرے شافی, میں نلا پانی دے کنارے. تو میری تسلی, تو میری عبادت, تو میری تسلی, تو میری عبادت, میں ہاں تیرے ہی سہارے. میرے دل میں پکارا تو ہوا میں دل سے, میرے دل میں پکارا تو ہوا میں دل سے. یسوع میں تو گوٹی کرتے ہوا میں سر کے, یسوع میں تو گوٹی کرتے ہوا میں سر کے. ایسا پانی لا دے, ہاتھ پکڑ کے اٹھا دے, ایسا پانی لا دے, ہاتھ پکڑ کے اٹھا دے. میں ہوا تیرا تابعدار, ایسا پانی لا دے, ہاتھ پکڑ کے اٹھا دے. میں ہوا تیرا تابعدار. بوٹا میں تیرا یسوع میرے شافی, میں ہاں پانی دے کنارے. بوٹا میں تیرا یسوع میرے شافی, میں نلا پانی دے کنارے. تو میری تسلی, تو میری عبادت, میں ہاں تیرے ہی سہارے. بے شک ہم خداوند کے سہارے ہیں اور اس کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں ہیں. اگر کوئی کہے کہ میں بہت کچھ ہوں تو وہ غلط ہے, لیکن ہمیں اس بات کو مانے جانے کی ضرورت ہے کہ ہم خداوند کے بغیر کچھ نہیں ہیں. اس کی وفاداری میں زندگی کو بسر کرنے کی ضرورت ہے. اس لیے کہیں گے کہ اے خداوند مجھے تیار کر, مجھے زرخیز کر اور مجھے تیار کر تاکہ میں آنے والے وقت میں مرد سمان بادشاہی میں پالدار بنوں. ایسا
दे, उस खुदा को पुकारना दे, उस खुदा से हिकमत और दनाई का मांगना शुरू करे अजीजों, और उस खुदा से कलाम और कलाम की मदद लेने के लिए अपने होठों को खोले, ताकि मेरे अजीजों उस खुदा का कलाम आज मेरी और आपकी जिंदगी को बदल डाले। और ये आज का कलाम मेरे लिए, मेरी जिंदगी के लिए, फैमिली के लिए बाइस से बरकत कलाम हो। सब लोग उस खुदा की शुक्रगुजारी करना शुरू करें और उससे कलाम की बरकत को लेने के लिए अपने आप को तैयार करें। खुदा खुदा हम तेरा शुक्र, हम तेरी सताइश करते हैं, इस तरह जिंदगी बख्श खुदा तेरा कलाम जो गहरे पेट खुदा पाक का हम पर साबित करता है। खुदा पाक तो अपने गहरे कलाम की गहरे पेटों से हमें नवाज, आज अपने कलाम की गहरी बरकत दे खुदा पाक, तेरे कलाम को सुनने तक नहीं बल्कि उस पर अमल करने वाले बने। और आज तेरे कलाम के वसीला से हम बहुत सी जिंदगियों को जीने का इम्तियाज हासिल करें। अब आप हमें हिकमत और दनाई और रहमत की रूह अता करना, ताकि हम तेरे कलाम को सीखें, इस पर अमल करें। खुदा अपने कलाम को हम सब पर खोल, अपने कलाम के गहरे पेट ताकि खुदा पाक हम सब 30 नहीं 60 नहीं बल्कि 100 गुना पर लाने वाले बने। और आज के कलाम के वसीला से हम बहुत सी जिंदगियों को जीने का इम्तियाज हासिल करें। और इसी तरह हम तेरे खादम के लिए दुआ करते हैं कि अपने खादम को सर के बालों से लेकर पांव के तल तक तुझे छूना, पाक करना, बरकत देना, ताकि जब तेरा कदम हम सबसे हम कलाम ले और वो ना बोले बल्कि तेरा पाक क्रूस में से होकर बोले और सुनने वाली जिंदगियां की जिंदगी पाए। अब आप अपने खादम को लफ्जों की तरतीब देना, अपने कलाम के गहरे पेटों से नवाजना। खुदा पाक तेरे खादम के मुंह से निकलने वाला हर अल्फाज तेरी मर्जी के मुताबिक तेरे रूह से भी अल्फाज हो। खुदा पाक जितनी जिंदगियों पर आज तेरा कलाम पहुंचे, अब हम वो बरकत पाए, नजात पाए, अपनी जिंदगियों को बदले और 30 नहीं 60 नहीं बल्कि 100 गुना पर लाने वाले बने। और इस कलाम का सारा इज्जत जलाल पड़ा अभी से तेरे बेटे यीशु के नाम कर देते हैं। खुदा पाक का जो कुछ मांगा सो पाए उसी अकराम से मांगते हैं, आमीन। अब वक्त है कि खुदा के कलाम को, खुदा के कदम को आप सबकी भरपूर तालियों से बैठ जाए सभी, खुदा सबको बरकत दे। और हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि खुदा ने हमें जिंदों की जमीन पर रखा है और हम उनसे अच्छे नहीं जो पानी और जहां से कुछ करके ये खुदा की मोहब्बत, उसका प्यार, उसका फजल है कि वो हमें जिंदों की जमीन पर रखे हुए। हालेलुया, हालेलुया। मेरे साथ निकाले खुदा के जिंदगी भविष्य कलाम मुकद्दस में से प्रेरणामा में होशे की किताब, उसका 14वां बाब और उसकी पहली 3 आयत हम कलाम खुदा में से तिलावत करेंगे। और सफ़ा नंबर है 855 में। सुबह से तिलावत करता हूँ यीशु मसीह के आला और कादराम के वसीला से, आमीन। लिखा है, आए इस्राएल, खुदावंद अपने खुदा की तरफ रुजू ला, क्योंकि तू अपनी बदकारी के सबब से गिर गया है। कलाम लेकर खुदावंद की तरफ रुजू लाओ और कहो हमारी तमाम बदकारी को दूर कर और फजल से हमको कबूल फरमा, तब हम अपने लबों से कुर्बानियां गुजरा लेंगे। पाकलाम के पढ़े जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। यहाँ पर जब हम कलामे खुदा में देखते हैं तो बड़ी खूबसूरत ये पहली 2 आयत और इसके अंदर जो छुपे राज हैं उन पर जब हम निगाह करते हैं तो हमें अंदाजा होता है कि खुदा हमसे कितनी मोहब्बत करता है। बेशक बनी इस्राएल कौम जिसे खुदा ने अलग किया, उससे खुदा मोहब्बत करता है, लेकिन फिर भी उसकी बदकारी को देखते हुए भी खुदा क्या है, फिर सीधे रास्ते की तरफ लाने की कोशिश करता है। खुदा ये नहीं चाहता कि अब इनकी बदकारी केवल जो है मैंने हलाक कर दूं, इन्हें फना कर दूं, बल्कि क्या लिखा है कि है इस्राएल, खुदावंद अपने रुजू ला, क्योंकि तू अपनी बदकारी के सबब से गिर गया है। तो अब जब वो गिर गया है
ایمان کی مضبوطی چاہیے. اٹھانے خدا کے سامنے اپنے آپ کو جو ہے وہ جھکانے کی ضرورت ہے. اور یہاں پر کلام خدا جب ہم کلام خدا میں سے پڑھتے ہیں تو یہ کلام خدا کے اندر واضح طور پر لکھا ہے کہ تو اپنی بدکرداری کے سبب سے گر گیا ہے. کلام لے کر خداوند کی طرف کیا کر رجوع لا, کیونکہ رجوع لاؤ اور کہو کہ ہماری تمام بدکرداری کو دور کر اور فضل سے ہم کو قبول فرما. تو یہاں پر جب ہم کلام پڑھتے ہیں تو یہ ہمارے لیے بڑی خوشائن بات ہے کہ خدا جو ہے ہر حال میں ہمیں اپنے ساتھ رکھنے کے لیے تیار ہے. یہ گناہ ہے, بدکاری ہے, لالچ ہے, لیکن خدا چاہتا ہے کہ ہم ان سب سے کیا کریں, کنارہ کریں. خدا چاہتا ہے ہم اپنے گناہ کا اقرار کریں, اور خدا جو ہے وہ اس بات کے لیے تیار ہے کہ جب ہم اپنے گناہ کا اقرار کریں تو وہ ہمارے گناہ کو معاف کر کے ہمیں بادشاہی کے اندر داخل کرے. ہاللیلویا. اور خدا جو چاہتا ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم جو اس کے لوگ ہیں ہم ہلاک نہ ہوں, ہم بدکاری میں نہ پھنس جائیں, ہم لالچ کے اندر آ کر گناہ کی ساتھ میں نہ آ جائیں, کیونکہ گناہ کی مزدوری کیا ہے, موت ہے. لیکن خدا جو ہے موت سے نکال کر زندگی کے اندر داخل کرنے کی قدرت رکھتا ہے. خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنے لبوں کی قربانیاں گزرانے. خدا یہ نہیں چاہتا کہ ہم جو ہے بکروں اور بچڑوں کی قربانی گزرانے, بلکہ وہ ہمارے ہونٹوں کی, ہمارے لبوں کی قربانی چاہتا ہے کہ ہم اس سے اپنے گناہ کا کیا کریں, اقرار کریں, ہم اپنی بدی مان لیں, ہم اپنے گناہ کو خدا کی حضوری میں رکھ دیں, تاکہ وہ جو آسمان پر ہے وہ ہمارے گناہ کو دیکھ کر ہم پر رحم کرے. جب ہم اس کا اقرار کریں تو وہ ہمارے گناہ کو معاف کر کے ہمیں زندگی کا وارث بنا دے. تو کلام خدا میں جب ہم دیکھتے ہیں تو یہاں پر ذکر جو ہے وہ بدکرداری کا ملتا ہے. آج اگر ہم خدا کے ساتھ چل رہے ہیں اور اس کے ساتھ وفادار نہیں ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم خدا کے ساتھ کیا کر رہے ہیں, بدکرداری کر رہے ہیں. ہمارا کردار جو ہے وہ خدا کے ساتھ وفادار نہیں ہے, لیکن ہمیں اپنے کردار کو کیا کرنا ہے, اچھا بنانے کی ضرورت ہے. خدا کے ساتھ وفادار ہونے کی ضرورت ہے. خدا کے کلام کو اپنی زندگیوں کے اندر لینے کی ضرورت ہے, کیونکہ جب کلام ہماری زندگیوں کے اندر ہوگا تو یہ کلام جو ہے یہ ہمارے راہ کے لیے روشنی اور ہمارے قدموں کے لیے چراغ ہوگا. ہاللیلویا, ہاللیلویا. اور پھر ہمیں جو ہے اس میں سے روشنی ملے گی, اور یہ کلام جو ہے یہ ہماری زندگیوں کے لیے خوشی کا باعث ٹھہرے گا. اور یہ کلام جب ہماری زندگیوں کے اندر ہوگا تو یہ ہماری ہڈیوں کے لیے تازگی کا باعث بنے گا. آج ہم دیکھتے ہیں ہمارے جسم جو ہے وہ کمزور ہے, ہماری ہڈیاں جو ہے وہ بالکل ناقص ہو چکی ہیں, ہمارے بدنوں کے اندر جو ہے وہ درد ہے, وبا ہے. لیکن کلام میں خدا کے اندر لکھا ہے کہ کوئی وبا جو ہے کے اندر داخل ہونے نہ پائے گی. اگر ہم اس کی 12ویں باب کی چند آیات میں سے دیکھیں تو وہاں پر کلام خدا میں سے واضح طور پر لکھا گیا ہے کہ کوئی وبا جو ہے وہ تجھے پریشان نہیں کرے گی, اور وبا کو میں چھڑک دوں گا تاکہ وہ تیری زندگی کے قریب نہ آئے. میرے عزیزو, جب ہم کلام پر توکل کرتے ہیں تو کلام کیا کرتا ہے, ہمیں بھلائی دکھاتا ہے. کلام پر جب ہم توکل کرتے ہم ہماری زندگیوں کو رونق بخشتا ہے, اور یہ کلام جب ہم اپنی زندگیوں کے اندر لیتے ہیں تو یہ ہماری زندگیوں کو کیا کر دیتا ہے, تبدیل کر دیتا ہے. آج ہم دیکھتے ہیں ہم ہر طرف جو ہے وہ موت کا ڈر تھا, موت کے جوئے نے جو ہے انسان کو جکڑ رکھا تھا, اور ہر طرف جو ہے موت کی حکمرانی تھی. کس وجہ سے, ایک وبا کی وجہ سے. لیکن اس کی 14ویں آیت کے اندر 13ویں باب کی 14ویں آیت کو جب ہم پڑھتے ہیں تو لکھا ہے میں ان کو پتال کے قابو سے نجات دوں گا, میں ان کو موت سے چھڑاؤں گا. اے موت تیری وبا کہاں ہے, اے پتال تیری ہلاکت کہاں ہے. آج وبا جو ہے وہ ملکوں کو چھوڑتی جا رہی ہے, ہلاکت کو چھوڑتی جا رہی ہے, کیونکہ اس سب پر غالب کون ہے, ہمارے آپ کے بیٹے یسوع مسیح کا لہو. ہاللیلویا. یسوع مسیح کا لہو جہاں پر لگ جاتا ہے
कोई बीमारी वहां टिक नहीं सकती, क्योंकि नहीं का खुदा जो है वो निजात देने के लिए तैयार रहता है। लेकिन जरूरत किस बात की है कि तरफ रुजू लेकर आए। हम जो बड़ी इस्राएल कौम के घराने से तल्लुक रखते हैं, हम जो कहते हैं कि हम इब्राहिम, इसहाक और याकूब के खुदा को मानते हैं और वो जिंदा है, वो आसमान पर है, अगर हम उसको मानने वाले हैं तो फिर जरूरी है कि हम वादे के पसंद हैं, और अगर वादे के पसंद हैं तो फिर जरूर है कि हम उसके कलाम पर तवक्कुल करें। और उसका कलाम कहता है कि तू अपनी बदकिरदारी के सबब से जो गिर गया है, कलाम लेकर खुदावंद की तरफ क्या हो, रुजू लो और कहो कि हमारी तमाम बदकिरदारी को दूर कर और फजल से हमको कबूल फरमा। जब हम उसके सामने झुक जाएंगे, जब उसके फजल को मांगेंगे, जब उसका फजल हम पर ज़ाहिर होगा, तो फिर क्या होगे, हम लाचार नहीं रहेंगे। हमारा खुदा जो है वो हमें उठा खड़ा करेगा, जिंदगियों में रौनक बख्शेगा, वो हमें बहाल करेगा और वो हमारी जिंदगियों में ताजगी को लाएगा, और फिर क्या होगा, हमारे घराने जो है वो बरकत का बायस बनेंगे। बात अब हम देखते हैं गुनाह के हिसाब से, अगर हम देखें तो खुदा का कलाम क्या कहता है कि तू अपने गुनाह से तौबा कर और खुदावंद की तरफ रुजू लेकर आ। लेकिन बात अब हम जो है कई इबादत के अंदर जाते हैं, जब वहां पर तौबा के बारे कहा जाता है, हम बड़े शौक के साथ खड़े होकर वहां पर तौबा करते हैं। बाज़ लोग जो है उन्होंने पानी का बपतिस्मा भी लिया होता है, लेकिन क्या है, गुनाह फिर जिंदगी के अंदर है और फिर दोबारा उसी तरफ जाने की कोशिश करते हैं कि हम फिर दोबारा जो है अपने गुनाह के लिए, तौबा के लिए अपने आप को तैयार करें। लेकिन कलामे खुदा की रोशनी में जब हम देखते हैं तो कलामे खुदा में क्या सिखाता है, मेरे साथ निकालें बाइबल मुकद्दस में से दूसरा पतरस और उसका दूसरा बाब और उसकी 22 है, 21 और 22 है। लिखा है, क्योंकि रास्तबाजी की राह का ना जानना उनके लिए इससे बेहतर होता कि उसे जानकर उस पाक हुक्म से फिर जाते जो उन्हें सिखा गया था। उन पर यह सच्ची मसद सादक आती है कि कुत्ता अपनी कैद की तरफ रुजू करता है और नहलाई हुई सूरनी दलदल की तरफ लौटती है। जब हम गुनाह की तरफ जाते हैं, आगे अपने गुनाह का इकरार कर लेते हैं, फिर गुनाह करते हैं, फिर बदकारी करते हैं, तो फिर हमारा हाथ किस तरह, कलामे खुदा ये कहता है कि हम उसकी मान हो जाते हैं, उस कुत्ते की मान जो कुत्ता कह करके फिर उसकी लौटता है, और जो नहलाई हुई सूरनी है वो फिर दलदल की तरफ जाती है और वो कीचड़ से भर जाती है। मेरे अजीजों, लेकिन हमें क्या करना है, हमें खुदा के कलाम पर तवक्कुल करना है, हमें उस पर ईमान रखना है, और हमें एक ही बार तौबा करके अपने गुनाहों का इकरार करके खुदा की बादशाही के अंदर दाखिल होना है। और जब हम अपने गुनाह का इकरार कर लेंगे तो फिर खुदा क्या करेगा, वो हमारे तमाम गुनाहों को माफ करके हमें जिंदगी का वारिस बनाएगा। आज यहाँ पर भी कलामे खुदा क्या कहता है कि तुम अपनी बदकारी के सबब से अपने आप को खुदावंद के ताबे कर दो। यहाँ पर भी हमें यही कलाम मिल रहा है कि हमें अपने खुदा के कलाम को लेकर खुदा की तरफ रुजू लेकर आने की जरूरत है। हमें अपनी बदकिरदारी को की जरूरत है, और दूर कब होगी, जब उसका हम अपने खुदा के सामने अपनी जुबान से इकरार करेंगे, क्योंकि वो खुदा जो आसमान पर है उसने हमारे लिए अपनी निजात का दरवाजा इस तरह खोला। लिखा है कि उसने जहां से ऐसी मोहब्बत की कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, जो कोई उस पर ईमान लेकर आए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। वो सबसे यकसा मोहब्बत करता है, हर कौम से, हर कबीले से, हर नस्ल से, लेकिन वो उस पर अपने कलाम को ज़ाहिर करता है जो उसके कलाम को सुनकर डरता और कांप जाता है। हालेलुया। अगर आज हम उसके कलाम को लेने के लिए तैयार हैं, अगर हम चाहते हैं कि ये कलाम जो हमारी जिंदगियों के अंदर है इसका एक हिस्सा बनाए, तो फिर जो है वो क्या है, हमारी जिंदगियों के करीब है, बल्कि वो हमारे अंदर है। लेकिन अगर हम इसको सिर्फ सुनने की आदत तक रखते हैं तो फिर मेरे अजीजों, हम खुदा पर कोई उम्मीद ना रखें कि हमें कुछ हासिल होगा। मुजज़ात देखते हैं, कई बार हमारी जिंदगियों के अंदर मुजज़ात होते हैं। खुदा इसलिए मुझसे
ہو جائے. حالانکہ بائبل مقدس جو ہے وہ معجزے ہمارے لیے بیان نہیں کرتی. لکھا ہے کہ معجزات کی قدرت کن کے لیے ہے؟ غیر قوموں کے لیے ہے. اس کا مطلب ہے کہ اگر صرف ہم معجزے کو دیکھ کر ایمان لاتے ہیں تو پھر ہم اس قوم کی مانند ہے جو اس امید پر ہے کہ ہمارے لیے کوئی مسیحا ہے. ہاللیلویا. تو جب ہماری زندگی کے اندر معجزہ آتا ہے تو خدا اس لیے کرتا ہے تاکہ ہم جو ہے اپنی اس فانی زندگی کو چھوڑ، ہم اپنے گناہ کا اقرار کریں اور ہم خدا کی بادشاہی کے کیا بن جائے؟ وارث بن جائے. ایمان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں خدا کے ساتھ. لیکن اگر ہم معجزے کو ریسیو کر کے پھر ہم اس دلدل کی طرف جاتے ہیں تو پھر کلام کی یہ ان زندگیوں پر سچی اور ثابت ہوتی کا ہے کہ جس طرح کتا کہہ کر کے اس کی طرف دوبارہ لوٹتا ہے اور نہلائی ہوئی سورنی جو ہے وہ دردر کی طرف لوٹتی ہے، اس طرح ان لوگوں کا حال ہے جو معجزات کو بھی دیکھ کر توبہ کر کے پھر گناہ کی طرف لوٹ جاتے ہیں. لیکن جب ہم خدا کے کلام پر توکل کرتے ہیں تو کلام کیا دیتا ہے؟ ہمیں ہمیشہ کی زندگی دیتا ہے. کلام کے اندر ہمیں جو ملتی ہے وہ ہمیشہ کی زندگی ہے، خوشی ہے، شادمانی ہے، لیکن وہاں پر موت کا ذکر نہیں ہے. لکھا جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے پسند بننے کا اپنے جو اس پر ایمان لے کر آئے، وہ نہ جسم سے نہ خون سے نہ انسان کے ارادہ سے، بلکہ وہ کس سے پیدا ہو گئے؟ وہ خدا سے پیدا ہو گئے. اگر ہم نے خدا یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کیا ہے تو پھر ہم کیا ہے؟ خدا کے فرزند ہیں.